नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप तमाम नाजरीन का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तानी फौज की कठपुतली इमरान खान हुकूमत के बढ़ते तानाशाही रवैये और महंगाई को लेकर मच रहे हाहाकार पर तफ्तीशी रिपोर्ट्स के अलावा कई दीगर अहम तरीन खबरें भी आपको दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। सूबाई वसाइल पर वफाकी हुकूमत के कब्जे के खिलाफ सिंध में गम और गुस्से का तूफान। नवाज शरीफ के दामाद की गिरफ्तारी पर सिंध पुलिस ने किया बगावत का ऐलान। और अशियाए खुर्दनोश की कालाबाजारी पर सरापा एहतजाज पूरा पाकिस्तान। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची का और जायजा लेते हैं इमरान खान की वफाकी हुकूमत की बढ़ती तानाशाही को लेकर सिंध में जोर पकड़ चुकी बेइत्मीनानी की लहर का। पाकिस्तानी इख्तदार पर काबिज इमरान खान की हुकूमत अपोजिशन पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत वाले सिंध सूबे में गवर्नर राज और नए सूबे बनाने की साजिशें तो शुरू से ही कर रही थी, लेकिन इमरान खान हुकूमत ने ऑर्डिनेंस जारी करके सिंध के जजीरों को वफाकी कब्जे में लेकर सिंधी कौम के सब्र का पैमाना लबरेज कर दिया है। पाकिस्तानी इख्तिदार पर काबिज आर्मी एस्टैब्लिशमेंट की कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत की जानिब से सिंध सूबे के कुदरती वसाइल खासकर जजीरों पर कब्जा करने की तानाशाही साजिशों के खिलाफ बेइत्मीनानी की लहर शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। इस बेइत्मीनानी का इजहार करने के लिए सिंध सूबे की राजधानी कराची में प्रेस क्लब के सामने हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी मुजाहरे किए गए। जीए सिंध महाज के बैनर तले कराची में तहफ़्फ़ुज़े सिंध रैली में शामिल सिंधी लीडरों ने अपने कुदरती वसाइल की लूट खसूट की इमरान खान की तानाशाही पॉलिसी की पुरजोर मजम्मत की। पाकिस्तान में हम गैस ज्यादा पैदा करते हैं, कराची से कश्मीर तक हमारे पास गैस चूल्हा जलाने के लिए नहीं है, तुम्हारी सनतें और कारखाने चल रहे हैं। पाकिस्तान में हम एनर्जी रिसोर्सेज के मालिक हैं, हम भूख मर रहे हैं, हमारी एनर्जी भी इस्तेमाल कर रहे हो, हमारी दौलत भी इस्तेमाल कर रहे हो। और आज इमरान खान वो जनरल जिया की तसस्सुल, वो जनरल हमीद गुल की तसस्सुल कि कराची पर मुसलसल गैर मुल्कियों की आबादगारी बढ़ाओ, तरक्की के नाम पर सिंधियों पे कब्जा करो, सिंध के वसाइल पर कब्जा करो, सिंध के साहिल पर कब्जा करो, सिंध के जजीरों पर कब्जा करो। सिंध सूबे की राजधानी कराची के समंदरी साहिल पर मुकीम बुंडाल और बुड्डो नामी दो जजीरों पर माजी में भी पाकिस्तान के साबिका फौजी जनरलों ने अपनी तानाशाही हुकूमतों में कब्जा करने की नाकाम कोशिशें की। तभी तो पाकिस्तानी फौज के इशारों पर इमरान खान की वफाकी हुकूमत ने 2 सितंबर को चोरी छुपे सदारती ऑर्डिनेंस जारी कर दिया और सिंधी जजीरों समेत तमाम जजीरों को पाकिस्तान आइलैंड अथॉरिटी बनाकर फौज के हवाले कर दिया। यही वजह है कि सिंधी जमातें जजीरों पर कब्जे के ऑर्डिनेंस को वापस लेने की मांग कर रही हैं। अगर 172 के आर्टिकल के हिसाब से देखा जाए तो वफाक को कोई भी हक नहीं होता कि वो सिंध की ज़मीन, सिंध के वसाइल, सिंध के जजीरे जो हैं उन पर कब्जा करे और वो उन पर सिर्फ सिंधी लोगों का हक है, सिंध की जो आवाम है उनका हक है। ये ऑर्डिनेंस हैं उसको रद्द किया जाए, वरना सिंध की जो आवाम है उन्होंने हमेशा मज़ाहमत की है, चाहे वो ज़िया का टाइम हो, चाहे वो अयूब का टाइम हो या फिर मुशर्रफ का टाइम हो। और अब भी सिंध के जो लोग हैं वो अपने वजूद की बका के खातिर, वो अपने वजूद को बचाने के लिए सरापा एहतजाज हैं और आखिरी दम तक एहतजाज करते रहेंगे। ये जो जजीरे लिए गए हैं ये गैर आईनी है, ये गैर कानूनी है। सदर के ऑर्डिनेंस को हम सिंध की वहद पर हमला समझते हैं और हम सदर के बारे में हमारा मौक़िफ़ ये है कि उन्होंने ये जारी करके ऑर्डिनेंस पार्लियामेंट की तौहीन की है, उन्होंने वफाक पाकिस्तान की तौहीन की है, सिंध की वहदत और खुदमुख्तारी की तौहीन की है। हम समझते हैं कि वापस ले, सिंध के अवाम से माफ़ी ले और जो अथॉरिटी कायम की गई है इस नाजायज़ ऑर्डिनेंस के बुनियाद पर वो भी नाजायज़ है और वो एबॉलिश की जाए।
اور ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ سندھ حکومت نے جو ان کو آئلینڈز دیے تھے جولائی میں وہ ناجائز تھا، مجرمانہ فیصلہ تھا۔ جی سندھ محاذ ہی نہیں بلکہ سندھ ترقی پسند پارٹی اور سندھ عوامی تحریک جیسی پارٹیاں بھی عمران خان حکومت کی جانب سے سندھ کے جزیروں پر قبضہ گیری کی کوششوں کی سخت مخالفت کر رہی ہیں۔ سندھی قوم پرست پارٹیوں کا موقف ہے کہ پاکستانی فوج اور کٹھ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت بلوچستان کے گوادر بندرگاہ کی طرح اب سندھ کے سمندری ساحلوں اور قدرتی وسائل بلڈنگ مافیا کو فروخت کرنے کی سازشیں کر رہی ہے، لیکن سندھی اور مہاجر قوموں کے رہنماؤں نے پاکستانی فوج کی سازشوں کے خلاف سیاسی مورچہ کھول دیا ہے۔ یہ ساری جو چیزیں ہیں سمندر میں اور سمندر سے باہر سندھ کی جغرافیکل حدود میں وہ سندھ کی ملکیت ہیں، اور یہ اس پر قبضہ کرنے کے لیے انہوں نے آرڈیننس جاری کیا ہے۔ نہیں تو اگر قانونی ہوتا تو وہ پارلیمنٹ میں ڈسکس کرتے، اسمبلی میں کرتے، کاؤنسل آف کامن انٹریسٹ میں مسئلہ اٹھاتے۔ آرڈیننس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز پارلیمنٹ سے حاصل نہیں کر سکتے تو آپ آرڈیننس جاری کر کے قبضہ کرتے ہیں۔ اب یہ جزائر جو ہیں ہمارے لاکھوں سالوں سے ہمارے ہیں، ان سے لاکھوں انسانوں کی زندگیاں جڑی ہوئی ہیں۔ یہ ڈیولپمنٹ کریں گے، غیر ملکی اور غیر سندھیوں کی آبادکاری کریں گے، اس کے بعد جو ہے ہمیں اقلیت میں تبدیل کر کے ہمارے وطن پہ قبضہ کریں گے۔ اس کے لیے ہمارا فیصلہ ہے کہ ہم کسی بھی صورت میں یہ جزائر پہ قبضہ نہیں ہونے دیں گے۔ صدر کو یہ آرڈیننس واپس لینا ہوگا ملک میں، نہیں تو انارکی پھیلے گی۔ بہرحال سندھ صوبے کی سیاسی اور قوم پرست جماعتوں کے لیڈران کے باغی تیوروں کو بھانپتے ہوئے پاکستان کے شپنگ ڈپارٹمنٹ کے وزیر علی زیدی اور سندھ کے گورنر عمران اسماعیل نے کراچی میں ہنگامی پریس کانفرنس طلب کیا اور میڈیا سے خطاب کے دوران عمران خان کی پارٹی کے دونوں لیڈران سندھ کے بنڈال اور بڈو جزیروں پر وزیر اعظم عمران خان کے پنجاب صوبے میں راوی ریور پروجیکٹ کی طرح ایکو فرینڈلی نئے جدید شہر آباد کر کے مقامی لوگوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرانے کے وعدے کرتے رہے، لیکن کراچی کے سمندری ساحل پر مقیم ماہی گیروں اور سندھی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ پاکستانی فوج اور وزیر اعظم عمران خان کی کٹھ پتلی حکومت نے بلوچستان کی طرح اب سندھ صوبے کی دھرتی اور قدرتی وسائل پر بھی بیرونی ملکوں کو آباد کر کے سندھیوں کو اقلیت میں تبدیل کرنے کی گھنونی سازشیں تیز کر دی ہیں، لیکن سندھی قوم ان سازشوں کو ہرگز کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ اب بات پاکستان میں جاری اپوزیشن جماعتوں کی حکومت مخالف سیاسی تحریک کی، جس نے عمران خان کی تاناشاہی حکومت اور اس کی پشت پناہی کرنے والی پاکستانی فوج کی مشکلیں بڑھا دی ہیں۔ لہٰذا اپوزیشن جماعتوں کے مشترکہ اتحاد پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ یعنی PDM میں پھوٹ ڈالنے کے لیے گھنونی سازشیں تیز ہو گئی ہیں۔ انہی سازشوں کے تحت پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے داماد کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر کو کراچی میں گرفتار کیا گیا، لیکن اس گرفتاری نے پاکستان کے سندھ صوبے میں بغاوت جیسی صورتحال پیدا کر دی۔ پاکستان میں ووٹ کو عزت دو اور جمہوریت کے لیے آواز اٹھانا کس قدر مشکل ہے، یہ سچائی پاکستان کے سابق وزیر اعظم اور اپوزیشن پارٹی PMLN کے قائد نواز شریف کے داماد کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر کی کراچی میں گرفتاری سے پوری طرح واضح ہو چکی ہے۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی بیٹی مریم نواز کے شوہر کیپٹن محمد صفدر کو کراچی کے ہوٹل سے دروازہ توڑ کر 19 اکتوبر کو الصبح اس وقت گرفتار کیا گیا جب وہ دونوں PDM کی ریلی میں شرکت کرنے کے بعد اپنے کمرے میں سو رہے تھے۔ اس ملک کو جس کو ریاست مدینہ کا لقب دیا جا رہا تھا، آج حکومت خود چادر اور چار دیواری کو پامال کرنے میں مصروف ہے۔ یہ آج کی حقیقت ہے۔ 19 تاریخ کی صبح
مریم نواز صاحبہ کے کمرے کا دروازہ توڑ کر اس میں ایک ہوٹل میں لوگ داخل ہوئے اور کیپٹن صفدر صاحب کو گرفتار کیا. یہ ایک حقیقت ہے، اس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. جس طرح سے گرفتاری عمل میں آئی وہ بہت سے شک اور شبے پیدا کرتی ہے. جو واقعہ ہوا ہے وہ روز روشنی کی طرح سے سب کے سامنے ہے، اور پھر وہ کون سی مخلوق ہے جس نے آگے یہ کارروائی کی ہے. سندھ پولیس کہتی کہ ہم نے نہیں کی، ہمیں زبردستی اغوا کیا گیا، لے جایا گیا. سندھ کے پولیس چیف نے کہا، اور پھر وہ ساری سندھ کی جو پولیس ہے اس کے جو سربراہان ہیں وہ چھوڑ کر چلے گئے ہیں اپنی ڈیوٹی کو. 70 آفیسر تو اس سے بڑی کیا ثبوت ہو سکتا ہے جو آج سندھ کی پولیس نے کر دکھایا. میں سمجھتا ہوں کہ سندھ کی پولیس نے اپنے غیرت مند ہونے کا بہت بڑا ثبوت. پاکستانی وزیراعظم عمران خان کی پارٹی کے اعلیٰ لیڈران اور وفاقی وزیر سابق وزیر اعظم نواز شریف کے داماد کیپٹن محمد صفدر کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کرنے کے لیے کراچی پولیس کو نہ صرف ڈراتے دھمکاتے رہے بلکہ کیپٹن محمد صفدر کو گرفتار نہ کرنے پر سنگین نتائج بھگتنے کی دھمکیاں تک دیتے رہے. یہی وجہ رہی کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور پی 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 سمیت اپوزیشن اتحاد پی ڈی ایم کے لیڈروں نے کراچی میں کیپٹن محمد صفدر کی گرفتاری پر ہنگامی اجلاس طلب کیا اور خود کو اسلامی جمہوریہ ملک کہلوانے والے پاکستان میں سیاسی انتقام کے جنون میں چادر اور چار دیواری کے تقدس کی پامالی کے انسانیت سوز واقعے کی شدید مذمت کی. جن لوگوں نے بدماشی کر کے آئین و قانون کو ہاتھ میں لے کر قوت کا استعمال کیا ہے وہ قوم سے معافی مانگے. اس نے پورے پاکستان کو عالمی برادری کے سامنے شرمندہ کیا. ووٹ کو عزت دو کوئی ایسا نعرہ نہیں ہے جس سے کسی کی بے حرمتی ہوتی ہو. یہ تو وہی ارشادات ہیں جو قائد اعظم نے خود فرمائے تھے. اور آپ جب مادر ملت زندہ باد ایسے نعروں سے کس کو ڈر لگتا ہے؟ میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ ووٹ کو عزت دو سے کس کو ڈر لگتا ہے اور مادر ملت زندہ باد سے کس کو ڈر لگتا ہے. یہ میں اچھے سے جانتی ہوں. اور وہاں نواز شریف زندہ باد کے نعرے نہیں لگے، وہاں مریم نواز زندہ باد کے نعرے نہیں لگے، وہاں ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا. اور اس نعرے سے کس کو اعتراض ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں، یہ میں بھی جانتی ہوں. اس نعرے سے اس کو اعتراض ہے جو ووٹ چوری کر کے. پی ڈی ایم کی احتجاجی میڈیا بریفنگ کے بعد کیپٹن محمد صفدر کو کراچی کی اینٹی ٹیررزم کورٹ نے ضمانت پر رہا کر دیا. تاہم سندھ صوبے کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کیپٹن محمد صفدر کی گرفتاری کے مسئلے پر سندھ پولیس کے آئی جی سمیت دیگر اعلیٰ افسران سے ہنگامی بریفنگ لی. اس بریفنگ میں سندھ پولیس کے آئی جی نے بتایا کہ انہیں خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کے اہلکار گھر سے جبرن اغوا کر کے لے گئے تھے اور کیپٹن محمد صفدر کی گرفتاری کے لیے انہیں 4 گھنٹے تک یرغمال بنا کر بلیک میل کرتے رہے. اس پر سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے صوبائی اسمبلی میں گہری تشویش ظاہر کرتے ہوئے بتایا کہ ان کے پاس وفاقی وزیر کی دھمکیوں کی آڈیو ریکارڈنگ تک موجود ہے. الٹیمیٹم ایک وفاقی وزیر دیتے ہیں، رات کو 1-1:30 بجے کہتے ہیں صبح تک مقدمہ نہیں داخل ہوا تو ہم ایسی تیسی میں، مطلب یہ سندھ جو ہے کوئی کالونی ہے کہ میں چیف سیکرٹری اور آئی جی کو بلوا لوں گا کابینہ میں. آخرکار پاکستان میں سول وار اور بغاوت جیسے سنگین حالات اس وقت پیدا ہو گئے جب خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کی غیر آئین حرکت پر سندھ پولیس کے آئی جی سمیت اعلیٰ پولیس افسران احتجاج کن ایک ساتھ اجتماعی طور پر چھٹی پر چلے گئے. اس پر پی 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 یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو ٹیلی فون کیا. لہذا پاکستان فوج کے چیف جنرل باجوہ کی جانب سے 10 روز میں پورے واقعے کی تحقیقات کر کے قصورواروں کے خلاف سخت کارروائی کا بھروسہ دلانے پر سندھ پولیس فی الحال
एहतजाज की कॉल वापस ले चुकी है। अब तस्करा पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई को लेकर हर तरफ मच रहे हाहाकार का। पाकिस्तानी अवाम का कहना है कि तब्दीली और खुशहाली के सब्ज बाग दिखाकर इमरान खान की पार्टी पीटीआई हुकूमत में तो आ गई, लेकिन इमरान खान की हुकूमत को चलाने वाले माफिया गिरोहों की लूट खसोट की पॉलिसियों की वजह से अशिया खुर्दनोश की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और काला बाजारी पूरी तरह बेकाबू हो चुकी है। पाकिस्तान में सियासी अदमो इस्तेहकाम और लाक़ानूनियत के बढ़ते बोलबाले की वजह से अशियाए खुर्दनोश की कालाबाजारी ने आम लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। पाकिस्तान में मुआशी बदहाली और बेरोजगारी से दो चार गरीब लोगों का कहना है कि रियासत मदीना के सब्ज बाग दिखाने वाली इमरान खान की हुकूमत में उनके लिए अपने अहले खाना को 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त कर पाना बेहद मुश्किल हो गया है। लेकिन माफिया गिरोहों के हाथों में खेल रही इमरान खान की हुकूमत हालात पर काबू पाने में पूरी तरह नाकाम साबित हो रही है। आटा तोबा करो जी, तोबा तोबा, कानों को हाथ लगाएं। आटा, खाना पीने की चीजें गरीब आदमी के लिए मुसीबत है। गरीब आदमी नहीं पूरा कर सकता, कहाँ से हुकूमत है ही नहीं। कौन सी हुकूमत है यहाँ? हुकूमत तो वो थी जिनको इन्होंने चोर कह के, डाकू कह के भगा दिया। जिनको चोर और डाकू बोला है वो थे हमारे मौसम। पाकिस्तान में आटा, चीनी, दालें और तेल मसाले जैसी जरूरी अशिया ही नहीं बल्कि सब्जियां तक खरीद पाना आम लोगों की कुव्वतो खरीद से पूरी तरह बाहर हो चुकी है। लोगों का कहना है कि पाकिस्तानी इख्तिदार पर काबिज 5% हुक्मरान तबका माली बेज़ाब्तगियों और आपसी खींचतान में लगा हुआ है, लेकिन पाकिस्तान के 95% गरीब अवाम अपने अहलो अयाल को भूखा प्यासा मरता देखकर खुदकुशी करने पर मजबूर हो रहे हैं। गरीब का जीना हराम हो गया, इस मुल्क में रहने के काबिल नहीं रहा। जैसा इमरान खान ने कहा कि इस मुल्क में कोई गरीब नहीं रहेंगे, तो इसका मतलब बिल्कुल ये साबित हुआ इसको न रहने का प्रोग्राम यही था कि इसको मारो, भूखे मार के रख दो। तो हम लोग अभी बिल्कुल सारे गरीब लोग भूखे मार के कोई खुदकशी कर रहा है, कोई बच्चों का फीस पे नहीं कर सकता है, कोई रोटी और सालन के पैसे किसी की जेब में नहीं रहा। क्या रहेंगे इस मुल्क? हम इससे दरख्वास्त कर दें कि मेहरबानी करके इस चीज़ों पे हुकूमत पाकिस्तान की तरफ इसको कोई तवज्जो दे, जो गैर कानूनी मुनाफाखोर है इनके खिलाफ कार्रवाई करे। पाकिस्तान में कमर तोड़ महंगाई को लेकर सरकारी मुलाजिमीन तक इस्लामाबाद में शदीद एहतजाजी मुजाहरे कर चुके हैं। यही वजह रही कि महंगाई को लेकर हर तरफ मच रहे हाहाकार के मद्देनजर वजीर आजम इमरान खान ने कुछ चुनिंदा शहरों में सरकारी यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ती अशियाए खुर्दनोश फरोख्त करने का दिखावा भी किया। लेकिन पाकिस्तान के सरकारी महकमों में बदउनवानियों के दस्तूर की वजह से यूटिलिटी स्टोर्स की सस्ती चीजें गरीबों को मिलने की बजाय बाजारों में महंगी कीमतों पर फरोख्त होने से हुकूमती दावों की पोल खुल गई। महंगाई तो भाई बहुत ज़्यादा है। और ये जो मार्केट में असल बेचने वाले हैं ना, ये तो छोटे दुकानदार है। ये तो मार्केट से ले आते हैं 2, 5, 10, 20 रुपए लेके बेच देते हैं। आगे तो पीछे जो मार्केट से आ रहे हैं बड़े बड़े जो ये आड़ती हैं, ये उनकी ऐसे मिठाई है। बाकी अभी तो हर चीज़ की फसल बेहतरीन है, पानी बारिश सैलाब आया हुआ है, सब आया। उसके बाद तो फसल बहुत अच्छी हुई भी है। मगर वही जो है जो आपने जो है सब अपना जो ब्लैक मेलिंग करने के खातिर स्टॉक किया हुआ, इसकी वजह से महंगाई है। वरना कुछ भी नहीं कहें, हुकूमत को सब पता है, कहने की ज़रूरत क्या है। हुकूमत के पास कितने सारे लोग बैठे हैं, फालतू थोड़ी बैठे हैं, काम के लिए बैठे हैं ना, मगर नज़र सर्फ करके बैठे हुए, आंखें बंद करके पट्टी बांध के। आखिरकार पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान ने महंगाई पर काबू पाने के लिए अपनी पार्टी पीटीआई की टाइगर फोर्स का इस्लामाबाद में हंगामी इजलास तलब करके महंगाई पर लगाम कसने की हिदायत दी। लेकिन पाकिस्तानी अवाम का कहना है कि इमरान खान की टाइगर फोर्स में शामिल बेशतर अफराद खुद ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मुनाफाखोरी में मुलव्विस हैं।
पाकिस्तानी अवाम का कहना है कि इंतखाबात से पहले उन्हें तरह तरह के सब्ज बाग दिखाकर सियासी पार्टियां इख्तिदार पर तो काबिज हो जाती हैं, लेकिन उसके बाद वो गरीब अवाम को दरपेश मुश्किलात के हल पर तवज्जो देने की बजाय अपनी जेबें भरने में मसरूफ हो जाती हैं। इसलिए पाकिस्तान के महकूम अवाम वक्त की मार सहते सहते इस सच्चाई से बखूबी वाकिफ हो चुके हैं कि उनकी जिंदगी में दुश्वारियां और किस्मत में अंधेरा कभी खत्म नहीं होगा। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है, कराची से नाइंसाफी से नाला जमात इस्लामी के लीडर हाफिज नईमुर रहमान। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान की इक़्तिसादी राजधानी कराची के नगन चौरंगी इलाके में खड़ी एक गाड़ी में आग लगने की वजह से आसपास खड़ी गाड़ियां भी उसकी जद में आ गईं। गुंजान इलाका होने की वजह से आग बुझाने वाली गाड़ियां काफी देर बाद मौके पर पहुंची, जिसकी वजह से काफी नुकसान हुआ। पुलिस के मुताबिक आग शॉर्ट सर्किट के बाइस लगी। हालांकि इस हादसे में किसी तरह की जानी नुकसान की कोई खबर नहीं है। पाकिस्तान में कोविड-19 पर काबू पाने के लिए तश्कील दिए गए नेशनल कंट्रोल एंड ऑपरेशन सेंटर यानी NCOC ने कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद में इजाफा होने की तस्दीक की है। NCOC के चेयरमैन असद उमर की सरबराही में हुए इजलास में बताया गया कि पाकिस्तान के चारों सूबों के सरकारी हॉस्पिटल से हासिल ब्यौरे के मुताबिक कोरोना वायरस के मामलों और मुतासरा मरीजों की तादाद बढ़ रही है। अगर पाकिस्तान में हिफाजती अहकामात की मजीद अनदेखी की गई तो हालात पर काबू पाने के लिए दोबारा लॉकडाउन नाफिज किया जा सकता है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी FATF की पेरिस में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई इजलास में एक बार फिर पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखे जाने का फैसला लिया गया। FATF के मुताबिक पाकिस्तान हुकूमत दहशतगर्दी के खिलाफ 27 सिफारिशात को पूरा करने में नाकाम रहते हुए अभी तक 21 को ही पूरा किया है। इसके अलावा पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से कलअदम करार दिए गए दहशतगर्दों के खिलाफ भी कोई पुख्ता कार्रवाई नहीं की। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए फरवरी 2021 तक बाकी सिफारिशात को हर हाल में मुकम्मल करना होगा। पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर के CCPO उमर शेख की जानिब से धमकी देने और गाली गलौज करने पर एक खातून ने मुकदमा दर्ज कराया है। रावलपिंडी के अमीनपुरा इलाके की मुतासिरा खातून नायला ने अपने पास CCPO लाहौर उमर शेख की गाली गलौज और धमकियों की ऑडियो रिकॉर्डिंग मौजूद होने का दावा करते हुए बताया कि पुलिस ने उसके शौहर को ड्रग स्मगलिंग के झूठे इल्जाम में गिरफ्तार किया और 18 लाख रुपए बतौर रिश्वत लेने के बावजूद अभी तक न छोड़े जाने पर CCPO उमर शेख को फोन किया गया तो उन्होंने नाजेबा सुलूक किया। लेकिन इमरान खान हुकूमत के वुज़रा CCPO उमर शेख का दिफा कर रहे हैं। आखिर में एक बार फिर रुख करते हैं पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची का, जहां अपोजिशन पार्टी PPP की सूबाई हुकूमत होने की वजह से इमरान खान की वफाकी हुकूमत सियासी इंतकामी कार्रवाइयों से बाज नहीं आ रही है। जमात इस्लामी के लीडर हाफिज नईमुर रहमान का कहना है कि इमरान खान की हुकूमरान जमात ने MQM की हिमायत हासिल करने के लिए सिंध को तकसीम करके मुहाजिर सूबा बनाने के झूठे वादे किए, लेकिन इमरान खान की हुकूमत ने कराची में मर्दमशुमारी में धांधलियों की तहकीकात तक नहीं कराई। पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची में पहले मुहाजिरों की सियासी पार्टी MQM यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से रैली करके अपने लिए अलग सूबे की मांग की गई। इसके बाद पाकिस्तान की सबसे बड़ी मजहबी सियासी पार्टी जमात इस्लामी ने कराची में रैली करके इमरान खान की वफाकी हुकूमत के तानाशाही रवैये को लेकर शदीद गम और गुस्से का इजहार किया। जमात इस्लामी के लीडरों का कहना है कि पाकिस्तानी फौज की कठपुतली इमरान खान हुकूमत 18वीं आईनी तरमीम और NFC अवार्ड के तहत सूबों को अपने वसाइल पर हासिल खुद मुख्तारी का हक छीनने की साजिशें कर रही है। जमात इस्लामी ये चाहती है कि जो NFC अवार्ड के तहत वसाइल मिलते हैं सूबों को, उन सूबों को के वसाइल को नीचे बल्दियात में और शहरों के अंदर मुंतकिल होना चाहिए। ज़ुबान को नहीं देखना चाहिए, नस्ल को नहीं देखना चाहिए, बरादरी को नहीं देखना चाहिए।
ہم تو چاہتے ہیں سندھ کے تمام شہروں کو امپاور کیا جائے، چاہے وہ لاڑکانہ اور جیکب آباد ہوں، چاہے وہ حیدرآباد، سکھر اور کراچی ہوں. تو ہم بااختیار شہری حکومت کا نظام قائم ہو جائے، اور کراچی کی آبادی کو اگر صحیح گن لیا جائے تو یہ مسئلہ ہی نہیں رہے گا نمائندگی کا. یہ پرابلم پیدا ہی اس وقت ہوتی ہے اور صوبے کی آوازیں ہی اس وقت اٹھتی ہیں جب کراچی کے ووٹر کا جو ووٹ ہوتا ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے. اس لیے ضائع ہو جاتا ہے کہ اس کی نمائندگی ہی پوری نہیں ہے صوبائی اسمبلی میں. جہاں تک پورے ملک میں صوبے بنانے کی بات ہے، اس کے لیے آئین میں ایک واضح طریقہ کار موجود ہے، اور اگر اس کی ضرورت پورے ملک میں صوبے بنانے کی محسوس ہوتی ہے تو اس پر پارٹیوں کو کنسنسس ڈیولپ کرنا چاہیے. ایک پارلیمانی نظام کے اندر تو اسی طریقے سے ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد آئین کے طریقہ کار کے مطابق پورے ملک کے اندر 20 صوبے بنا دیجئے، 50 صوبے بنا دیجئے، تو اس میں کسی کو اعتراض نہیں ہے. اور بلکہ بعض اوقات تو یہ حالات اور وقت کا تقاضا محسوس ہوتا ہے، لیکن خاص طور پر سندھ میں اس طرح کی گفتگو کر کے دو پارٹیاں زیادہ فائدہ اٹھانا چاہتی ہیں. ہم بااختیار شہری حکومت کی بات کرتے ہیں، ہم مردم شماری کو ٹھیک کرنے کی بات کرتے ہیں، ہمارا جو حصہ بنتا ہے وہ حصہ ہم مانگتے ہیں. کسی کا حق نہیں مارتے، ہم نہیں کہتے کسی کا حق مار کے ہمیں حصہ دیا جائے، لیکن اگر ملک کی معیشت کا آدھا ٹیکس ادا کرتے ہیں اور 67% ریونیو ملک کو دیتے ہیں، اور ہم منی پاکستان ہیں، اور ہم سندھ حکومت کا 95% بجٹ ہم بناتے ہیں اور چلاتے ہیں، تو پھر ہمارا یہ حق ہے کہ ہمارے نوجوانوں کو ملازمت بھی ملے، ہمیں ہماری ڈیولپمنٹ کے لیے پیسے بھی ملے، اور ہمارا بااختیار شہری حکومت بھی ہو جو ایک کمانڈ کے اندر پورے شہر کو چلا سکتی ہو. حکومتی نظام کے تحت ہم زندگی گزار رہے ہیں نا، تو اگر ایک ایسی چیز ہے جو آبویس ہے، نظر آنے والی ہے، اور اس پر عمل نہیں ہو رہا، تو ریاست حکومت ہی ذمہ دار ہوگی نا، کوئی اور تو ذمہ دار نہیں ہے. تو جو وزیر اعظم ہیں، جو وزرائے اعلیٰ ہیں، جن کی کونسل آف کامن انٹرسٹ ہے، جس میں یہ طے ہوا تھا کہ 2017 کی مردم شماری پہ جو تحفظات ہیں اس کو ریکٹیفائی کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ 5% شماریاتی بلاکس کو ری اوپن کیا جائے، اثر نو مردم شماری ہو. اس کے لیے بجٹنگ بھی ہو گئی، لیکن پھر یہ ٹائم فش ہو گیا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ.